बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 24 नवंबर के एहतजाज, मार्च और धरने के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स। जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तारीख रकम कर दी। इमरान खान की काल पर पाकिस्तान के गयूर अवाम ने माजी के तमाम तर रिकॉर्ड तोड़ दिए। इत्तलात के मुताबिक 10 लाख अफराद पर मुश्तमिल सुनामी की लहरें इस्लामाबाद से टकरा गईं। रावलपिंडी इस्लामाबाद के चारों तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का राज। जी हां, अगर बात कर ली जाए वफाकी दारुल-हुकूमत की, तो एक जानिब उसके खैबर पख्तूनख्वा चकवाल की जानिब अगर जनूबी इजला तक जाया जाए, जीटी रोड से अगर सेंट्रल पंजाब की जानिब जाया जाए, या फिर इस्लामाबाद से कश्मीर और हज़ारा की तरफ जाया जाए, ये तमाम की तमाम सड़कें जो कि इस्लामाबाद के साथ पाकिस्तान के जो है वो दीगर शहरों को मिलाती हैं, यहाँ पर कमोबेश इस वक्त खुफिया एजेंसीज की रिपोर्ट के मुताबिक 10 लाख से ज़ायद अफराद मोबिलाइज हैं, निकले हैं इमरान खान की काल पर, और जिनकी तादाद में लम्हा बलम्हा इजाफा हो रहा है। हालात को देखते हुए इस मरतबा क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी ज़रा मुख्तलिफ थी, जो लोग ये कह रहे हैं कि जनाब लाहौर से काफिले अभी तक क्यों नहीं पहुंचे, लाहौर के अंदर एहतजाज क्यों नहीं हुआ, तो हमारी इत्तलात के मुताबिक इस मरतबा प्लान ये था कि तमाम तर कारकुनान को, सारी क़यादत को एक वक्त में नहीं थकाना, बल्कि इंतज़ामिया को जो मुखालिफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लाहौर की हो या इस्लामाबाद की, उनको थकाना है। और इस वक्त इत्तलात ये हैं कि खैबर पख्तूनख्वा और हज़ारा से आने वाले काफिलों ने मुकम्मल तौर पर इंतज़ामिया को, फोर्सेस को, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर रोक रही थी, उनको मुकम्मल तौर पर अंगेज रखा, थका दिया है। और आज जब इस किस्म के हालात सामने आना शुरू हुए कि अब के बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद पहुंचना नामुमकिन हो जाएगा, तो एक मरतबा फिर मुज़ाकरात का डोल डाला गया है। जी हां, हमारी इत्तलात के मुताबिक, जो बड़ी खबर है उसके मुताबिक, अब से थोड़ी देर पहले तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात जारी थे। अभी बाकायदा तौर पर इसका ऐलान नहीं किया गया। इससे पहले कि आज इमरान खान से होने वाली अहम तरीन 96 मिनट की मुलाकात के हवाले से तफसीलात आपको बताएं, या इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखें कि क्यों कर आखिरकार इस्लामाबाद को फौज के हवाले किया गया, पुलिस और दीगर इंतजामिया एफसी कैसे नाकाम हुई, इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। लेकिन इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो ये बताती हैं कि अयाज सादिक की जानिब से शिबली फराज साहब के साथ राबता किया गया और कहा गया कि जनाब मुज़ाकरात करना चाहते हैं आपसे, जिसके बाद फिर पहले बैरिस्टर गौहर शिबली फराज और फिर दूसरी जानिब से राना सनाउल्लाह और सरदार अयाज सादिक, उन्होंने हमारे ज़राए के मुताबिक मिनिस्टर इनक्लेव के अंदर मुज़ाकरात में शिरकत की। इन्हीं मुज़ाकरात के अंदर अमीर मकाम और इसके साथ साथ असद कैसर साहब भी पहुंचे, और फिर ये तलात आई कि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे के तौर पर मोहसिन नकवी साहब ने भी इन मुज़ाकरात के अंदर शिरकत की। ज़राए का यह दावा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इस्लामाबाद में पेशावर मोड़ के मकाम पर धरना देने की ऑफर दी गई है, जिसके जवाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने वक्त मांगा है। उनका मुतालबा था कि इमरान खान और दीगर जितने भी सियासी कैदी हैं, बेगुनाह कैदी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको फिल फोर रिहा किया जाए। ये पहला नुक्ता, पहला कदम, और उसके बाद मैंडेट की वापसी और जो दीगर चीज़ें हैं उन पर मुज़ाकरात में बात हो सकती है। सरेदस यही कहा गया कि पहले हमारी मंजिल डी चौक है। हुकूमत की जानिब से ऑफर की गई कि आप यकीन दहानी कराएं, आप पेशावर मोड़ में बैठेंगे, डी चौक की जानिब अगर आप नहीं जाएंगे तो उसके बाद फिर हम आपके साथ मुज़ाकरात करते हैं। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात उस वक्त शुरू करने का कहा कि जब पहले फेज़ में इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर कारकुनान को रिहा किया जाए। इस नुक्ते के ऊपर डेडलॉक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये जो हुकूमत की जानिब से ऑफर की गई, इसको अपनी सियासी कमेटी के सामने रखेगी, वहाँ पर इसके ऊपर गौर होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से, पाकिस्तान के आम आवाम की जानिब से यह कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के किसी किस्म के जाल में ना आए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पलड़ा भारी है। और यह कहा जा रहा है वाज़े तौर पर कि जनाब आगे चलकर तो बात मुज़ाकरात में मैंडेट की वापसी की ज़रूर हो सकती है, लेकिन सरेदस्त मंजिल डी चौक है।
वहाँ तक पहुँच कर दिखाना है। और इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने जो चैलेंजेस किए थे अटक की इंतज़ामिया को, इस्लामाबाद की इंतज़ामिया को, दीगर जगहों पर, वो उन्होंने पूरे कर दिए और तमाम तर तैयारियों के साथ इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो इस्लामाबाद पहुँचे हैं। आज दिन की सबसे बड़ी खबर इमरान खान से जेल में होने वाली बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ की मुलाकातें थीं और उसके बाद फिर बुशरा बीबी का कारकुनान से खिताब था। इन दोनों चीज़ों को देखना होगा, फिर हम मामलात को लेकर आगे बढ़ सकेंगे कि इस वक्त आखिरकार चल क्या रहा है। मुमकिना मुज़ाकरात या फिर डी चौक की जानिब सफ़र या पेशावर मोड़ में धरना और इस ऑफर से पहले कारकुनान और इमरान खान की रिहाई। कल शेख वकास अकरम ने भी कहा था कि हुकूमत 15-20 दिन बाद जो काम करना चाहती है अगर वो इन्हीं 2-3 दिनों के अंदर कर दे तो मामलात बेहतर हो सकते हैं कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर के तौर पर। जी हाँ, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने और तर्जमान केपी की हुकूमत बैरिस्टर सैफ ने आज दिन जो है वो अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की। इस मुलाकात का हंगामी तौर पर बंदोबस्त किया गया माफिया हैंडलर्स और सहूलतकारों की जानिब से, क्योंकि इससे पहले तो हमेशा से मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी जाती थी, लेकिन इस मरतबा सहूलतकारी की गई और कहा गया कि जनाब इमरान खान के मिन्नत तरले करें जाकर और किसी तरीके से उन्हें मुज़ाकरात की मेज़ के ऊपर लाएं। तो जनाब चेयरमैन बैरिस्टर गौहर जब वहाँ से वापस आए, तकरीबन हमारे ज़राए के मुताबिक ये 96 मिनट पर मुश्तमिल मुलाकात थी। इस मुलाकात को इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है और इसके बाद बैरिस्टर गौहर बाहर आए तो उन्होंने कहा कि इमरान खान ने एहतजाज को फाइनल कॉल ही करार दिया है। इमरान खान से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर का कहना था कि मेरी इमरान खान से अहम तरीन मुलाकात हुई। बानी पीटीआई के एहतजाज की कॉल फाइनल है और एहतजाज कॉल ऑफ करने की यानी एहतजाज ख़त्म करने की कोई बात नहीं है। मुज़ाकरात से मुतल्लिक जब चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर से पूछा गया तो उनका कहना था कि बिल्कुल मुज़ाकरात चल रहे हैं, लेकिन इस पर इंशाअल्लाह ताला आपको जल्द बताएंगे। दूसरी जानिब अदर साइड ऑफ द स्टोरी, दूसरे टीवी चैनल्स ने भी जो रिपोर्ट किया वो भी आपके सामने रखते हैं। हमारे ज़राए के अलावा बाकी दीगर चैनल्स क्या कह रहे हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। बैरिस्टर गौहर ने इसकी तस्दीक की डॉन न्यूज़ के मुताबिक कि हुकूमत से मुज़ाकरात अब भी जारी हैं और इस हवाले से जल्द कोई खबर आएगी। बैरिस्टर सैफ और बैरिस्टर गौहर की इस मुलाकात को इसलिए भी मानी खेज करार दिया जा रहा है, इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है इस वक्त, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उसके बेहतर बारगेनिंग पोजीशन पर है। इस वक्त 1 मिलियन अफराद के साथ इस्लामाबाद के चारों तरफ से, पाकिस्तान के चारों सूबों से, कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से कारकुनान 1 मिलियन की तादाद में इस्लामाबाद की जानिब बढ़ रहे हैं। सबसे बड़े काफिले हज़ारा के, सबसे बड़े काफिले खैबर पख्तूनख्वा के और जनूबी अजला के करार दिए जा रहे हैं। सेंट्रल पंजाब के हवाले से पॉलिसी ये है कि उन्हें आइंदा चंद घंटे के अंदर मोबिलाइज किया जा सकता है। जी हाँ, इमरान खान से मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौहर ने जब बात की तो उन्होंने यही कहा कि ये कॉल फाइनल है, एहतजाज के कॉल ऑफ की किसी किस्म की कोई बात नहीं है और उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात बिल्कुल चल रहे हैं, इस हवाले से जल्द हम आपको आगाह करेंगे। और उसके बाद फिर जब थोड़ी सी कोशिश के बाद मुख्तलिफ ज़राए की जानिब से इस बात की तस्दीक इस मजदूर साफ़ी ने जब ग्राउंड वर्क किया तो इस बात की तस्दीक हो गई, डबल कन्फर्मेशन होगी कि मिनिस्टर इनक्लेव के अंदर मुज़ाकरात चल रहे हैं। दूसरी जानिब जनाब बुशरा बीबी ने अहम तरीन खिताब किया है और बुशरा बीबी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान से खिताब करते हुए कहा कि इमरान खान की वापसी तक मार्च ख़त्म नहीं होगा, आखिरी दम तक खड़ी रहूंगी और जब तक इमरान खान हमारे पास नहीं आ जाते उस वक्त तक हमने इस मार्च को ख़त्म नहीं करना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद की जानिब मार्च मरकजी ट्रक था उस पर खड़े होकर उन्होंने कारकुनों से खिताब किया और बुशरा बीबी ने कहा, मेरे बच्चों और मेरे भाइयों, जब तक खान हमारे पास नहीं आ जाएंगे हमने इस मार्च को ख़त्म नहीं करना। उन्होंने कहा, मैं अपनी आखिरी सांस तक खड़ी रहूंगी, आप लोगों ने मेरा साथ देना है, जो नहीं देगा तब भी मैं खड़ी रहूंगी, क्योंकि ये सिर्फ मेरे शोहर की बात नहीं है, ये इस मुल्क की और इस मुल्क के लीडर की बात है। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद नहीं, मुझे इस बात के ऊपर पूरा यकीन है कि पठान गैरतमंद कौम है और आखिरी जंग तक वो साथ नहीं छोड़ती। बुशरा बीबी ने अपने खिताब के इख्तिताम पर अल्लाह अकबर का नारा भी लगाया और इस वक्त पंजाब हुकूमत की जानिब से, मरियम नवाज साहबा की जानिब से
اور جو عظمہ بخاری صاحب ہیں ان کی جانب سے جنگ جیو گروپ کی مدد سے ٹی وی چینلز اور اخبارات اور ویب سائٹ کے ذریعے مسلسل پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جھوٹا اور بے بنیاد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور مریم نواز صاحبہ اسے جو ہے وہ مسلح دہشت گردی قرار دے رہی ہیں۔ عظمہ بخاری صاحبہ الزام لگا رہی ہیں کہ جناب کانسٹیبل پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے شہید کر دیا، لیکن اس وقت جو فوٹیجز آ رہی ہیں، اس وقت جو خبریں آ رہی ہیں، چاہے وہ ہزارہ سے آئیں چاہے وہ موٹر وے سے آئیں، کہ کس طرح سے اس ظلم و ستم کا، کس طرح سے آنسو گیس کی، اس ظالمانہ شیلنگ کا، اس ہوائی فائرنگ کا، اس لاٹھی چارج کا کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے مقابلہ کیا ہے، اس کو بین الاقوامی میڈیا جو ہے وہ بڑی غیر جانبداری کے ساتھ رپورٹ کر رہا ہے۔ چاہے اس وقت بی بی سی ہو، الجزیرہ ہو، دیگر ویب سائٹس ہوں، ٹی وی چینلز ہوں، وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ کس طرح سے راولپنڈی، اسلام آباد کو 70 سے زائد مقامات پر سے بند کر دیا گیا، 7 بڑی موٹر ویز پاکستان کی بند کر دی گئیں، تمام بڑی شاہراہیں پاکستان کی بند کر دی گئیں، راولپنڈی اسلام آباد کے لوکل مقامی جو راستے، یہاں تک کہ گلیاں، وہاں پر بھی نفری تعینات کر دی گئی تاکہ گاڑیاں تو نہیں گزر سکتی، کہیں لوگ موٹر سائیکل کے ذریعے یا پیدل ہی کہیں اسلام آباد نہ پہنچ جائیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کم و بیش جو ہے وہ 1000 کے آس پاس سے کارکنان جو ہے وہ پورے ملک سے گرفتار کیے جا چکے ہیں، جن میں بڑی تعداد میں راولپنڈی اسلام آباد سے 500 کے قریب کارکنان کو گرفتار کیا گیا، اور اس وقت اس احتجاج میں اتنی بڑی تعداد میں گرفتاریاں کی جا رہی ہیں کہ اسلام آباد میں جو CIA کی بلڈنگ ہے اسے بھی سب جیل قرار دے دیا گیا ہے، I-9 میں واقع اس بلڈنگ کو، کیونکہ اڈیالہ جیل میں قیدیوں کی جو جگہ ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اور انتظامیہ کی درخواست پر سب جیل بنا دیا گیا ہے اس ہیڈ کوارٹر کو، CIA کی بلڈنگ کو، اور انہیں جو ہے وہ سب جیل کے اندر رکھا جائے گا۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کے لیے آخری سانس تک کھڑی رہنے کا جو اعلان تھا، عمران خان کی رہائی تک مارچ ختم نہ کرنے کا جو اعلان تھا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے سوشل میڈیا کے اوپر اسے انتہائی پازیٹیو انداز میں لیا۔ انہوں نے بشرا بی بی کی تعریف کی۔ علی امین گنڈا پور صاحب کے متعلق خبر آئی کہ جناب کچھ لوگ تو پہلے شاید مذاق میں بات کر رہے تھے، لیکن پھر اس کی کنفرمیشن بھی ہوگی کہ جو کارکنان ہیں وہ اس مرتبہ علی امین گنڈا پور صاحب کو بالکل اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دے رہے، یہاں تک کہ جب علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ کہا کہ میرے ساتھ آپ 2 لوگ بھجوا دیں، میں واش روم جانا چاہتا ہوں، تو آگے سے یہ کہا گیا کہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب کو نہیں بھجوانا، ساتھ رہنا ہے۔ کچھ لوگوں نے مذاق میں یہ بھی کہا کہ وہ روشن دان سے نکل کر بھی کہیں غائب ہو سکتے ہیں۔ یعنی اس وقت اس حد تک پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ جناب چارج ہیں، مکمل تمام تر معاملات کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف پر، عمران خان پر، بشرا بی بی پر دباؤ بڑھانے کے لیے عمران خان، بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور سمیت پاکستان تحریک انصاف کے کئی رہنماؤں کے خلاف ایک اور مقدمہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت جو ہے وہ درج کر دیا گیا ہے۔ اس کے اندر سابق صدر عارف الوی شامل ہیں، شہریار ریاض ہیں، عماد اظہر ہے، اسد کیسر ہے، عمر ایوب کو بھی اس مقدمے کے اندر جو ہے وہ شامل کیا گیا، اور کہا گیا ہے جناب کہ عمران خان نے اور علیمہ خان کے ذریعے 24 نومبر کو احتجاج کا پیغام دیا ہے، 19 نومبر کو ویڈیو پیغام میں کارکنوں کو اسلام آباد پہنچنے کا کہا ہے، جس سے جناب پرتشدد احتجاج ہوگا اور ریاستی اداروں کے خلاف نعرے لگیں گے اور اس قسم کی چیزیں۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ذرا یاد کیجئے کہ عمران خان کے دور میں کس طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے مارچ کیا، دھرنا دیا، 10,000 کے قریب بھی ان کے ساتھ لوگ نہیں تھے۔ عمران خان نے کہا آپ آئیں اور جناب دھرنا دیں۔ اس کے بعد بلاول بھٹو اور مریم نواز 3-5 ہزار لوگوں کے ساتھ اسلام آباد آئے، کیونکہ انہیں اس بات کا انہیں بالکل نہیں روکا گیا اور مکمل طور پر فیسیلیٹیٹ کیا گیا، لیکن کیونکہ مافیا کو، ہینڈلرز کو اور سہولتکاروں کو جو مسلسل ایک جھوٹا پروپیگنڈا عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کرتے ہیں کہ جناب عوام ان کی کال پر نہیں نکلتے، اگر نہیں نکلتے تو پھر آپ سڑکیں کیوں بند کرتے ہیں، نہیں نکلتے تو پھر آپ انٹرنیٹ کیوں بند کرتے ہیں، نہیں نکلتے تو پھر آپ سوشل میڈیا ایپس کو کیوں ڈاؤن لوڈ کر دیتے ہیں، صرف اور صرف اس وجہ سے کیونکہ لوگ نکلتے ہیں، بڑی تعداد میں نکلتے ہیں، اور اگر آپ یہ سب کچھ بند نہ کریں تو لوگوں کو نظر آ جائے، ٹی وی چینلز، اخبارات، ویب سائٹس حکومتی کنٹرول میں ہیں، ویسے بھی کچھ بھی یہ رپورٹ نہیں کرتی، اور ہمارے جیسے مزدور صحافی سوشل میڈیا کے ذریعے آپ تک حقائق پہنچاتے ہیں، اور اس کو پھر اس سے بچنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے مافیا، ہینڈلرز اور سہولتکار اس قسم کے حربے استعمال کرتے ہیں کہ انٹرنیٹ کی سپیڈ سلو کر دیتے ہیں۔ ہمارے پاس فوٹیجز آتی ہیں، فوری طور پر ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتی، تصاویر تک ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی جو کہ ہم آپ کو دکھا سکیں، آپ کے سامنے رکھ سکیں، لیکن اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ منزل قریب ہے خیبر پختونخوا اور ہزارہ سے آنے والے قافلوں کی، اور 26 نمبر چنگی کے آس پاس اس وقت میدان جنگ بنا ہوا ہے، پولیس تھک گئی ہے۔ آج کی رات اگر یہ اسی طرح سے مزاحمت
پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی طرف سے جاری رہی، تو یہ کہا جا رہا ہے جناب کہ جو فورسز ہے، خاص طور پہ جو پولیس ہے، انتظامیہ ہے، وہ مکمل طور پر جو ہے وہ تھک چکی ہوگی، اور یہی وقت ہوگا کہ پھر سینٹرل پنجاب سے، جنوبی پنجاب کے اضلاع سے آنے والے قافلے جو ہیں وہ اسلام آباد کے اندر داخل ہوں گے۔ کشمیر سے، گلگت بلتستان سے، ہزارہ سے آنے والے قافلے جو تازہ دم ہوں گے وہ بھی پہنچیں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو بارگیننگ پوزیشن ہے وہ مزید بہتر ہو جائے گی۔ یہی کہا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے کہ آپ کی بارگیننگ پوزیشن بہتر ہے، مذاکرات ضرور کریں لیکن کسی قسم کے جال میں نہ آئیں، اور اپنا فوکس رکھیں ان 3 بنیادی مطالبات کے اوپر کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے بے گناہ کارکنان کی رہائی، 26ویں آئینی ترمیم کا خاتمہ، اور پاکستان تحریک انصاف کے نیشنل مینڈیٹ کی واپسی۔ اور جاتے جاتے بیرسٹر گوہر کے ذریعے عمران خان کا پاکستانی قوم کے نام یہی پیغام ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔